अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब जो हैं वो एक बड़ी साजिश को नाकाम बनाने में मसरूफ़ नज़र आते हैं जेल से बैठकर। मामला और माजरा क्या है, और ये जो बैरिस्टर गौहर साहब की इस्टेब्लिशमेंट की एक अहम शख्सियत से मुलाकात की खबर फीड की गई, इसके पीछे मामला क्या है, पस पर्दा क्या चल रहा है, क्यों ये खबर फीड की गई, इस पर भी बात करते हैं। और क्या तहरीक इंसाफ में मज़ीद तब्दीलियाँ होने जा रही हैं, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। देखें, मैं पहले तो आपको शुरू में ही अर्ज़ कर दूं कि इमरान खान साहब ने जो मुज़ाकराती कमेटी है उसको तहलील कर दिया है। मैं पहले 2 दिन पहले ये ट्वीट कर चुका था। आज बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने सफज़ादा हामिद रज़ा साहब ने ये ट्वीट करके बता दिया है कि इमरान खान साहब ने मुज़ाकराती कमेटी को तहलील कर दिया है। अब ये मुज़ाकराती कमेटी ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के लिए काम करेगी। इसको यहीं पर रोकते हैं, ज़रा पीछे हट के आते हैं और उस बात पर बात करते हैं कि ये बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं इनकी इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात की खबर क्यों फीड की गई और इसकी वजूहात क्या हैं। देखें, बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उनकी एक मुलाकात पहले पेशावर में हुई जिसको छुपाया गया, लेकिन जब इमरान खान साहब तक मामला गया तो इमरान खान साहब ने उस मुलाकात को पब्लिक कर दिया। इमरान खान ने उस मुलाकात को क्यों पब्लिक किया? इमरान खान ने क्यों जेल में मीडिया को कहा कि हाँ, बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है और वो खुशाइंद मुलाकात है? इमरान खान ने एक तो उसकी तस्दीक की और खुशाइंद इसलिए करार दिया कि इमरान खान को छुप के डीलों की कोई ज़रूरत नहीं है। इमरान खान को कोई ऐसी चीज़ ज़रूरत नहीं है कि इमरान खान को ये हो कि किसी जज को की वीडियो बनाकर और उसको ब्लैकमेल करके इमरान खान को बरी करवाया जाए। इमरान खान का ये मसला नहीं है। ना ही इमरान खान का ये मसला है कि फॉर्म 45-47 को चेंज करके इमरान खान की हुकूमत बनवाई जाए। ना ही इमरान खान का ये मकसद है कि कोई झूठा टीवी चैनल्स पे नैरेटिव बनवाकर इमरान खान के हक में चीज़ें चलवाई जाए। इमरान खान को इस तरह की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान अगर इस्टेब्लिशमेंट से बात करने को तैयार हैं तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यह है कि इमरान खान को जेल बैठकर भी पाकिस्तान के हालात का इदराक है, पाकिस्तान के हालात का एक ख्याल है, और उनको ये जो चीज़ें बताई जाती हैं वो कि क्या परेशान कुन हालात हैं कि पूरा निज़ाम इमरान खान को शिकस्त देने में लगा हुआ है। दहशतगर्दी में इजाफा हो गया है, शदीद इजाफा हो गया है, 10 साल रिकॉर्ड टूट गया है, बेरोज़गारी के तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं, इन्वेस्टमेंट 50 साल की कम तरीन सतह पर है, लोग खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं। पिछले 2-2.5 साल में 400 से 500 पाकिस्तानी समंदर बुर्द हो चुके हैं कश्तियों में डूब के, और उनकी जानें चली गई हैं। उनके अपने बेहाल हैं, दुख में हैं, तकलीफ में हैं, अजियत में हैं। और एक ऐसा पाकिस्तान के अंदर माहौल है जो अदालतों के साथ किया गया, जो आवाम के साथ 26 नवंबर को किया गया, जो इलेक्शन में 8 फरवरी को किया गया, कि उसके बाद पाकिस्तान में लोगों को एक मायूसी और अंधेरा नजर आता है, जिस वजह से लोग 35-35, 40-40 लाख, 45-45 लाख रुपए देकर डंकियां लगा के मुल्क से फरार हो रहे हैं, भाग रहे हैं और अपनी जानें दे रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल जब इमरान खान साहब के सामने रखी जाती है, और इमरान खान साहब को मैं बारहा ये बात आपको बता चुका हूँ कि इमरान खान साहब को उनके एक इत्तेहादी ने ये बात कही कि इमरान खान साहब, ये निज़ाम आपकी नफरत में उस हद तक चला गया है कि अल्लाह ना करे एक ऐसा पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान हो जाएगा कि जिसका अजाला ना आप कर सकेंगे ना कोई और कर सकेगा। तो खान साहब, अब पाकिस्तान को बचाने की जिम्मेदारी आपके हाथ में है। आपने इस निज़ाम को इस खौफ से निकालना है कि ये आपके खौफ से निकलें, और आपके खौफ में जो ये निज़ाम चीज़ें कर रहा है वो चीज़ें करना बंद करें, ताकि पाकिस्तान को अल्लाह ना करे वो नुकसान हो जिसका कोई फिर अजाला ना कर सके। आज तक हम आज से 50 साल पहले लगे हुए एक ज़ख्म को नहीं भूल सके। आज भी हम उस ज़ख्म की तकलीफ़ अपने जिस्म पे महसूस करते हैं। तो पाकिस्तान किसी और बड़े साने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो इमरान खान साहब को कहा गया कि खान साहब, आप इनको महफूज रास्ता दें, आप इनको फेस सेविंग दें, आप इनको रास्ता दें और चीज़ों को आगे बढ़ाएं, और पाकिस्तान को बचाने की जिम्मेदारी आप पर आयद होती है। बाकी जो भी, अब अगर आप मौजूदा हुकूमत की बात करें, इनको क्या मसला है? अगर अल्लाह ना करे कोई भी नुकसान होता है, इनके लंदन में असासे जायदाद हैं, इनके औलादें बाहर हैं, इनके मफादात बाहर हैं, इनका पैसा बाहर है, कारोबार बाहर है, ये एक टिकट इन्होंने कटवाना और चले जाना। मसला तो उन लोगों को है जिन्होंने इस मुल्क में रहना है, जिनकी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क में रहना है, जिनका सब कुछ इस मुल्क के अंदर है। मसला तो उनको है। और इवन के जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनको भी दुख और तकलीफ, जो 100 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानी है वो भी पाकिस्तान के इसलिए सोचते हैं कि वो भी चाहते हैं कि हमारा मुल्क ऐसे मकाम पे आ जाए, ऐसी पाकिस्तान की का मकाम मर्तबा हो, इतना ज़बरदस्त यहाँ पे इन्वायरमेंट हो, इतना पाकिस्तान आगे चला जाए कि वो भी अपने मुल्क वापस आ जाएं। तो कोई प्रदेश में कौन रह सकता है? हाँ, जिन्होंने यहाँ से हराम का पैसा कमाया है, लूट के बाहर भेजा है, बाहर असास जायदादें बनाई हैं, वो तो वहाँ जाना चाहते हैं। लेकिन जो बाहर मेहनत मजदूरी ओवरसीज पाकिस्तानी कर रहे हैं वो भी आके अपने मुल्क में रहना चाहते हैं, इसलिए उनको अपने मुल्क की फिक्र है। तो इमरान खान साहब को जब ये बातें की गई तो इसलिए इमरान खान ने कहा कि मैं बात करने को तैयार हूँ। लेकिन ये जो कोशिश की जा रही है ना कि एक तासुर दिया जाए कि कोई डील हो रही है, इमरान खान इस चीज़ के ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस है, कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। यही वजह है
کہ ان صحافیوں کے ذریعے جو موجودہ حکومت کے بہت کلوز ہیں ان سے ایک خبر فیڈ کروائی گئی کہ اسٹیبلشمنٹ کی اہم شخصیت سے بیرسٹر گور کی ملاقات ہوئی ہے. اچھا یہ خبریں کیوں مسلسل یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات چل رہی ہیں, یہ تاثر کیوں دیا جا رہا ہے؟ اور یہ جو شہباز شریف صاحب مرے جا رہے ہیں پھر کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی ہم سے مذاکرات کرے. پی ٹی آئی نے مذاکراتی کمیٹی تحلیل کر دی ہے, وہ مذاکرات پہ 28 تاریخ کو بیٹھ رہی ہیں. مذاکرات 23-24 جنوری کو کال آف ہو گئے ہیں, سب کچھ ختم ہو گیا. اس کے باوجود ایاز صادق صاحب بیٹھ کے کہتے ہیں کہ او ہم آپ سے بات کرنے کو تیار ہیں, پلیز ہم سے بات کرو. عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں ابھی نہ جاؤ چھوڑ کر, کہ ابھی تو دل بھرا نہیں, اور آ جاؤ خدارا آ جاؤ, ہم تمہاری راہ تک رہے ہیں, ہم دیدہ و دل فرش راہ کیے ہوئے ہیں, ہم تمہارے خادم, ہماری بات تو سن لو, آؤ ہم ہمارے سامنے تو بیٹھو, ہمارے ساتھ بیٹھ کے چائے کا کپ تو پی لو, ہمارے ساتھ کافی تو پی لو, ہمارے سامنے تو بیٹھو, ہم سے کیا گلا ہے, ہم سے کیا شکوہ ہے, ہم سے بات تو کر کے دیکھو, ہم تمہیں سننے کو تیار ہیں, تم نے ہمارے ساتھ کیا نہیں کیا, پھر بھی ہم تمہاری بات سننے کو تیار ہیں, خدارا مذاکرات ختم نہ کرو. اگر یہ مذاکرات پی ٹی آئی کے منت ترلوں پر ہو رہے تھے تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ مذاکرات ختم ہو جائیں, جاؤ بھاڑ میں, اب ہم تمہیں دیکھ لیں گے. لیکن نہیں, شہباز شریف ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے, مذاکرات سے انکار کرنا پاکستان کے خلاف ہے, بات کرنے کے مترادف ہے. عرفان صدیقی منتیں ترلے کر رہے ہیں. ایاز صادق کہتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوں, دیکھیں آیا ہوں, یہ کرسیاں خالی پڑی ہیں, ہم تو آج بیٹھے تھے اور بڑی اسپیشل چیزیں آرڈر کر کے بیٹھے تھے پی ٹی آئی والوں کو, آج ہم نے بڑی ان کی خدمت کرنی تھی, خاطر تواضع کرنی تھی, پلیز آپ آ جائیں, آئیں نا, ہم بیٹھے ہیں. اچھا دوبارہ آنا تو بتا دینا یار, رات کے 2 بجے بتا دینا, ہم آ کے بیٹھ جائیں گے, جب تمہارا دل چاہے تم بتا دینا, ہم تیار ہیں. یہ کیا چل رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی 2 وجوہات ہیں. اور یہ خبریں کیوں فیڈ کی جا رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے بیرسٹر گور کی دوسری ملاقات ہوئی ہے؟ دیکھیں اس کی 2 وجوہات ہیں. پہلے صرف مسئلہ تھا انٹرنیشنل, کہ اوورسیز پاکستانی جس طرح سے باہر انٹرنیشنلائز کر رہے ہیں چیزوں کو, جس طرح سے وہ ای میلز کر رہے ہیں, جیسے ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کو ای میلز کر رہے ہیں, جیسے وہ دنیا بھر میں احتجاج کر رہے ہیں, جیسے وہ آواز بلند کر رہے ہیں, جو وہ اپنے ایریے کے ممبر جو پارلیمنٹس ہیں ان کو جس طرح سے وہ اپروچ کر رہے ہیں, جس طرح سے سوشل میڈیا پہ وہ کام کر رہے ہیں, جس طرح سوشل میڈیا پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر رہنے والے کام کر رہے ہیں. پہلے صرف یہ مسئلہ تھا کہ یار یہ انٹرنیشنل جو چیزیں ہیں نا, یہ کہیں اتنا پاکستان کے اوپر دباؤ نہ آ جائے. اور آج ابسا کومل صاحبہ کی خبر بھی لگی ہوئی ہے ڈان میں کہ یورپی یونین کے جو نمائندے یہاں پہ ہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان فار گرانٹیڈ نہ لے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو, اور یہ بند کریں ملٹری کورٹس والا یہ تماشا, اور یہ سارا کچھ انہوں نے بڑا سخت وہ کیا ہے. اور یہ جو فریڈم آف امپریشن اور فریڈم آف میڈیا اور فریڈم آف اسپیچ اور یہ سارا کچھ جو ہے, یہ سارا کچھ یہ جو جہاں پہ کیا جا رہا ہے, اس کی وجہ سے انٹرنیشنل دباؤ آ رہا ہے. اب ایک تو پہلے صرف انٹرنیشنل دباؤ کی وجہ سے پریشانی تھی, اور اس لیے ہماری حکومت اور یہ نظام چاہتا ہے کہ یہ تاثر بنا رہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات چل رہے ہیں, تاکہ اگر کسی بھی وقت ہمیں انٹرنیشنل دباؤ پر سرنڈر کرنا پڑ جاتا ہے اور عمران خان کو رہا کرنا پڑ جاتا ہے تو یہ کہا جا سکے یہ تو ڈیل کے تحت عمران خان باہر ہے. وہ دیکھیں نہیں جی, وہ فلانے نے خبر دی تھی, وہ فلانے ٹاؤٹ نے خبر دی تھی, وہ فلانے درباری نے, وہ فلانے تبلچی نے, وہ فلانے گھٹیا آدمی نے خبر دی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے مذاکرات چل رہے ہیں اور بات چیت چل رہی ہے اور بیرسٹر گور کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, تو تاکہ یہ تاثر جائے کہ عمران خان جو باہر آئے ہیں وہ کسی دباؤ کے تحت نہیں آئے, وہ کسی جیت کے تحت نہیں آئے, وہ کسی اپنی زور بازو کے تحت نہیں آئے, بلکہ وہ کسی ڈیل کے تحت آئے ہیں. اور دوسری جو پریشانی بڑھ گئی ہے وہ عمران خان صاحب کی جانب سے پی ٹی آئی کے اندر تبدیلیوں سے پریشانی بڑھ گئی ہے, جو انہوں نے جنید اکبر کو لگایا ہے. جنید اکبر جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں اور جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں کے پی کے میں, اور کیونکہ پہلے دیکھیں نا, آج سے چند دن پہلے تک آپ چلے جائیں تو یہی تھا کہ جی پاکستان کے اندر سب کچھ ختم ہو گیا ہے, 8 فروری کیا گیا, کچھ نہیں ہوا, عدالتیں فتح کر لی گئیں, کچھ نہیں ہوا. یا افریدی صاحب اس نظام کے ساتھ کام کر رہے ہیں, عامر فاروق صاحب اس نظام کے ساتھ کام کر رہے ہیں, عالیہ حمزہ صاحبہ اس عالیہ نیلم صاحبہ, ایک تو مکس ہو جاتا ہے, عالیہ نیلم صاحبہ جو ہیں وہ اس نظام کے ساتھ کام کر رہی ہیں, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ. تو کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے. یا افریدی صاحب جب نون لیگ چاہتی ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس بلاتے ہیں, 2 جج ادھر انہوں نے لگوا دیے, 12 ادھر سندھ ہائی کورٹ میں لگوا دیے, سپریم کورٹ میں لگانے جا رہے ہیں. پہلے 11 کو تھا اجلاس, اب 10 کو بلا لیا, سارا کچھ کر رہے ہیں. تو پاکستان کے اندر سے تو بالکل لوگ مایوس ہو گئے تھے, ان کو اندھیرا نظر آتا تھا کہ پاکستان کے اندر سے کچھ ہو سکتا ہے. ہاں یہ اس حد تک ہوپفل لوگ تھے کہ جیت الٹیمیٹلی پاکستان کے لوگوں کی ہوگی, عوام کی ہوگی, اور کوئی دنیا کا ملک اپنی عوام سے نہیں جیت سکا, دنیا کا کوئی نظام اپنی عوام سے لڑ کے نہیں جیت سکا. اور پھر عوام بھی وہ جو 80% عوام اس نظام کے خلاف ہو, تو کبھی وہ نظام لمبے عرصے تک اپنی عوام سے نہیں لڑ سکا. تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.